अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम की खुसूसी ट्रांसमिशन का आगाज़ हम तारीख़ के उस अहम वाक़ये से करते हैं जिसमें ये बताया जाता है कि 28 रजब को जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने काफ़िले के साथ इराक़ की तरफ सफ़र के लिए रवाना होना था तो बहुत सी अहम शख्सियात ने उन्हें इस सफ़र से रोका। आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इसी वाक़ये से करेंगे और अल्लामा साहब से जानेंगे कि वो अहम शख्सियात कौन सी थी, उनके मना करने के बावजूद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र क्यों जारी रखा। तो अल्लामा साहब इस वाक़ये के हवाले से हमारे नाज़रीन को ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने आज की नशिस्त में, आज के प्रोग्राम में बहुत ही अहम सवाल उठाया कि तारीख़ करबला में जब करबला के सफ़र का नुक्ता आगाज़ मदीना से हुआ तो उस वक्त मुतअद्दिद मारूफ शख्सियात ने जो उस वक्त मौजूद थी इमाम अलैहिस्सलाम को इस सफ़र से रोका। उनमें सबसे पहली शख्सियत जो थी वो उम्मुल मोमिनीन बीबी हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी, जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इराक़ की सफ़र की जानब सफ़र करने से मना किया। जब बीबी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आकर इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम से पूछा कि मुझे आपके नाना ये बता कर गए हैं, ये खबर दे कर गए हैं कि जो इराक़ की जानिब आपका सफ़र है ये अच्छा शगुन नहीं रखता, बल्कि इसका अंजाम आपकी शहादत पर है। इतनी बड़ी सनद और इतना बड़ा सबूत होने के बावजूद बीबी उम्मे सलमा, आप ज़ौजा हैं पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और इन मौज़मा को मैं इस हवाले से अपने नाज़रीन के लिए एक नुक्ता भी बयान करना चाहूँगा कि ये वो ज़ौजा पैगम्बर हैं कि इनका मुकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नज़दीक इतना अहम है कि आपने चलते वक्त कुछ तबर्रुकात और कुछ अमानतें बीबी के पास रखवाई थी। ये इनका तारुफ ये करवाना चाहता हूँ मैं इस हवाले से भी कि ये वो ज़ौजा रसूल हैं कि जिन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसा इमाम भी एतमाद करता है। कहना ये चाहता हूँ कि ये वो ज़ौजा पैगम्बर हैं। तो उन्होंने जब मना किया कि आप इराक़ की जानब सफ़र ना करें तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आपको नाना ने ये खबर दी थी कि हुसैन की कत्लगाह है वो करबला इराक़ में है, लेकिन नाना मुझे ख्वाब में मिलते हैं और मुझे मेरी शहादत की खबर देते हैं और साथ ये भी कहते हैं कि ए हुसैन, अगर तू करबला ना जाए तो मेरा दीन नहीं बचता। तो जब ये जुमले आपने बीबी उम्मे सलमा को कहे तो फिर बीबी ने आगे से कलाम नहीं किया, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब नाना का ये हवाला दिया, दीन मोहम्मदी का हवाला दिया कि मेरे नाना ये फरमाते हैं कि अगर तुम करबला की तरफ जानब सफ़र ना करो और तुम्हारी शहादत अगर वाक़या नहीं होती तो मुझ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन नहीं बचता। पहली शख्सियत तो ये थी। दूसरी शख्सियत अब्दुल्ला इब्ने उमर थे। ये वो शख्सियात हैं जिन्होंने मुख्तलिफ मौक़ों पर इमाम को इराक़ की जानब सफ़र करने से रोका। दूसरी शख्सियत अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र हैं, जो आपके कज़न भी हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कज़न हैं, चचाज़ाद, और आपकी बहन के शौहर भी हैं, जनाबे बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के वो शौहर भी हैं, जनाब अब्दुल्ला इब्ने जाफ़र। उन्होंने भी मना किया कि आप करबला की जानब सफ़र न करें। चौथी शख्सियत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर हैं, जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सफ़र इराक़ की जानब मना किया। इसके अलावा और भी सहाबा इकराम भी हैं, एक दो नाम और, जिन्होंने नवासा रसूल को मना किया इस सफ़र से। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इतनी शख्सियात के मना करने के बावजूद ये सफ़र जारी क्यों रखा गया? सवाल ये पैदा होता है। तो इस सवाल का जवाब ये है नाज़रीन मोहतरम
جو یاد رکھنے کے لائق ہے، خصوصاً آج کی نوجوان نسل کے لیے جو سوشل میڈیا سے ساتھ اٹیچ ہے، ان نوجوانوں کو یہ جواب یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ امام نے یہ فرمایا تمام شخصیات کو اگر آپ نے الگ الگ سے جواب دیا تو اگر امام کے سارے جواب کو جمع کیا جائے، کنکلوڈ کیا جائے، تو امام کیا جواب یہ تھا کہ مشیت الہی ہی یہی ہے، ارادہ الہی ہی یہی ہے۔ پھر جب انہی سوال کرنے والوں نے یہ عرض کیا کہ یبن رسول اللہ، آپ تو کربلا جانا چاہتے ہیں، یہ مستورات، یہ خواتین اور یہ بچے آپ ساتھ لے کر کیوں جانا چاہتے ہیں؟ انہیں تو کم از کم مدینہ چھوڑ کے جائیے۔ تو اس کا جواب امام نے یہ دیا کہ اللہ انہیں رسن بستہ اور قیدی دیکھنا چاہتا ہے، یہی مشیت الہی ہے۔ تو جب اس کی مشیت یہ ہے تو پھر میں انہیں پیچھے چھوڑ کر جا کیسے سکتا ہوں؟ بے شک اس کی رضا کے سامنے کہاں کسی انسان کی چلتی۔ تو ناظرین محترم، یہ ہے وہ جواب، یہ ہیں وہ کربلا کے تاریخی حقائق کو جو آپ حضرات تک پہنچنے چاہیے، جو اہل اسلام تک پہنچنے چاہیے۔ بہت ضروری ہے، ہماری نئی نسل کو یہ باتیں پتہ ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہماری آنے والی نسلیں جنہیں اسلام کی تاریخ کا پتہ ہی نہیں ہے، ان تک یہ پیغام پہنچانا بہت ضروری ہے تاکہ وہ ان کی لازوال قربانیوں کو یاد رکھ سکیں۔ تو ناظرین محترم، پروگرام کے اختتام پر نتیجہ یہ دینا چاہتا ہوں کہ امام کہتے ہی اس کو ہیں کہ جس کی ہر سانس کا آنا، اس کی سانس کا جانا، اس کا قیام، اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، اس کے تمام نشست و برخاست، چاہے اس کی معمولات زندگی کے پہلو ہوں، چاہے اس کی دینی زندگی سے مربوط پہلو ہوں، حق کا امام کہتے ہی اس کو ہیں جو اللہ کی مشیت کے مطابق عمل پیرا ہو۔ امام کہتے ہی اس کو۔ تو امام حسین علیہ السلام نے اپنے اسوہ سے، اپنی سیرت سے، اپنے اعمال سے، اپنے کردار سے یہ ثابت کر دیا کہ امام وہی امت محمدی کا، وہی مخلوق خدا کا حقیقی رہنما وہ امام ہوتا ہے جو اسے خدا کی بارگاہ تک لے کر جائے۔ ناظرین، اپنی خصوصی ٹرانسمیشن کو جاری رکھیں گے۔ جیسا کہ میں نے کل کے پروگرام میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ علامہ صاحب سے کسی قسم کا کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں علامہ صاحب آپ کے تمام سوالات کے جوابات دیں گے۔ تو آج کی ٹرانسمیشن، آج کے پروگرام سے فی الحال اتنا ہی۔ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا۔